Assalamualaikum everyone, welcome to the fourth and final episode of discussing scholarly view on spread of Islam. इस एपिसोड में हम लोग डिस्कस करेंगे मिलिट्री थ्योरी। अब इस थ्योरी को सबसे ज़्यादा माना जाता है और स्कॉलर सबसे ज़्यादा इस पे इत्तफाक करते हैं। और इसमें मैंने जो बुक स्टडी की है वो द ग्रेट अरब कॉन्क्वेस्ट ऑफ ह्यू कैनेडी की। बाय द वे ये वही बुक है जो कि इमरान खान ने भी अपने ट्वीट में रिकमेंड की हुई है, तो इट्स अ वेरी गुड बुक टू रीड। तो ये मिलिट्री कॉन्क्वेस्ट थ्योरी या मिलिट्री थ्योरी जो है ये सबसे ज़्यादा वाइडली एक्सेप्टेड है और माना जाता है कि ये जो स्टेट ऑफ मदीना थी उसने मिलिटरीली अपनी सक्सेस की, और जब वो मिलिट्री सक्सेसफुल एरिया कैप्चर करने में कामयाब हो गए तो उसकी वजह से फिर इस्लाम फैला। तो अब डिस्कस करते हैं कि वो बेसिकली क्या कहते हैं। अब इसमें ये इस मैप में आप देख सकते हैं कि उस ज़माने में जब इस्लाम आया तो पर्शिया साइड पे ससनिद एम्पायर था और वेस्टर्न साइड पे byzantine एम्पायर था या ईस्टर्न रोमन एम्पायर था, जो मर्ज़ी आप कहना चाहें। तो तकरीबन 400 साल तक ये दोनों एम्पायर आपस में एक दूसरे के साथ लड़ रहे थे और इनकी बाउंड्रीज़ जो हैं वो थोड़ी बहुत लेफ़्ट राइट होती थी, बल्कि इससे ज़्यादा कुछ नहीं होता था। तो ये एक ऑलमोस्ट एक स्टेलमेट सिचुएशन हो चुकी थी जहाँ पे दो अंपायर्स आपस में लड़ के थक चुके थे और इनकी आपस में कंपटीशन तो था लेकिन कोऑपरेशन भी थी, क्योंकि दोनों को समझ में आ चुकी थी कि यार अब मज़ीद लड़ने का कोई फ़ायदा नहीं है, कोई टेरिटरी एक्स्ट्रा कॉन्कर नहीं होने वाली। और बाद में हमें ये प्रूफ भी मिलता है कि जब मुसलमानों ने इन पर अटैक किया तो एक जंग ऐसी भी हुई थी जहाँ पे ये दोनों अंपायर्स मिल के मुसलमानों पे इन्होंने अटैक किया था। तो खैर ससनिद एम्पायर और byzantine एम्पायर इनकी सिचुएशन ये हो चुकी थी कि लड़ के और बगैर किसी सक्सेसफुल स्ट्रेटजी बनाने के कि जी कोई एक एम्पायर दूसरे एम्पायर को कॉन्कर कर सके, इन्होंने ऑलमोस्ट जो है वो स्टेलमेट कर लिया था। और इनकी जो वॉर स्ट्रेटजीज़ थी वो दोनों को पता लग चुकी थी और सब ज़्यादातर लोगों को पता था कि क्या करेंगे, कैसे करेंगे, क्यों करेंगे। तो इनका जो एलिमेंट ऑफ सरप्राइज़ था वो टोटली ख़त्म हो चुका था दोनों एम्पायर्स का एक दूसरे के लिए। अब दो अंपायर हैं जो कि ऑलरेडी लड़ के थक चुके हैं और वीक हो चुके हैं। टू मेक मैटर्स वर्स्ट देयर वाज जस्टिनियन प्लेग। एक टाउन ऐसा आया था जिसको जस्टिनियन कहते हैं, जो रोमन एम्पायर था उसके किंग का नाम था जस्टिन, उसको हुआ था इसकी वजह से उसका नाम जस्टिन था और फिर इसकी वजह से उसका नाम जस्टिनियन प्लेग पड़ गया। अब ये इस्लाम के आने से पहले आ गया था, 541 CE में ये प्लेग शुरू हुआ था, लेकिन ये तकरीबन 200 साल तक रहा। इसकी इंटेंसिटी इस्लाम के तकरीबन 650 तक इसकी इंटेंसिटी वीक हो चुकी थी, लेकिन लोग मरते रहे। और ये जो आप मैप है इसमें आप देख सकते हैं कि इसका जो फैलाव था वो कितना ज़्यादा था और तकरीबन 15 मिलियन लोग मरे इस प्लेग में। अब ये परसेंटेज ऑफ पॉपुलेशन मैंने बड़ी कोशिश की देखने की लेकिन मुझे नहीं मिली, लेकिन 15 मिलियन इज़ अ सिग्निफिकेंट अमाउंट। तो अब आप ये देखें कि एक ऐसा प्लेग जो कि एक ऐसी जगह पे आ चुका है जहाँ पे दो अंपायर ऑलरेडी 300-400 साल से एक दूसरे के साथ लड़ रही हैं, और जो फौजी जो कि डिफेंस लाइन बना रहे हैं उनके ऊपर भी प्लेग आ चुका है और वो प्लेग जो है उससे भी बहुत ज़्यादा अमवात हो चुकी हैं। और ये जस्टिनियन प्लेग जो है ये काफ़ी ज़्यादा जो बात ना ये जो हदीसें भी हैं कि जी अगर कहीं जाओ और वहाँ पे बीमारी हो तो अगर चले गए तो फिर वापस ना आओ, और अगर तुम्हें पहले पता लग जाए कि वहाँ पे है तो उसके अंदर ही ना जाओ। तो ये सारी स्टोरी इस वजह से हो रही थी क्योंकि जस्टिनियन प्लेग का लोगों को पता था कि उस ज़माने में आ गया है। तो ये जो जस्टिनियन प्लेग था इसने डेवस्टेशन कर दी थी और बहुत ज़्यादा तबाही मचाई थी। और ये दोनों अंपायर जो थी ये इनमें ऑलरेडी लड़ाई के बाद कमज़ोरी के बाद इसके बाद जो प्लेग जब आया तो इनकी जो फ्रंट लाइन सोल्जर्स थे उनमें भी बीमारियां आ गई थी। और ज़्यादातर जो फ्रंट लाइन सोल्जर्स होते हैं वो सबसे ज़्यादा मरते हैं क्योंकि उनकी हार्श कंडीशंस होती हैं। तो अगर कोई प्लेग आ जाए और वो सब इकट्ठे रहते हैं तो एक को लग जाए तो सबको वो बीमारी लग जाती है। तो अब क्या हुआ कि एक तरफ दो अंपायर हैं जो कि ऑलरेडी लड़ के कमज़ोर हो चुके हैं, दूसरे नंबर पर उनकी जो डिफेंस लाइन्स हैं वो अमवातों की वजह से कमज़ोर हो चुकी हैं। फिर तीसरे नंबर पे जो चीज़ हुई वो ये हुई कि वो वॉर टैक्टिक्स यूज़ कर रही थी। जब उनकी वॉर टैक्टिक्स थी वो थी डीप बैटल। वो ये थी कि जी दो अंपायर्स आपस में एक दूसरे के सामने, दो फौजें आएंगी एक दूसरे के साथ लड़ेंगी और जो ज़्यादा ज़ोर आजमाई करने में कामयाब हो गया वो दूसरी आर्मी को पीछे धकेल देगा और वो जीत जाएगा। और यही इनकी जो ओल्ड वॉर टैक्टिक्स थी ये नहीं चल रही थी। ऑन द अदर हैंड जब मुसलमान यहाँ पे आए तो उन्होंने जिसको मॉडर्न टैक्टिक बोलते हैं ब्लिट्जक्रीग, और ये अमूमन ये जर्मन की वजह से नाम पड़ा है क्योंकि हिटलर की जो नाजी ट्रूप्स थे उनकी ये स्ट्रेटजी होती थी कि वो उनके पास आर्मर्ड व्हीकल्स होती थी और वो बहुत तेज़ी से मूव करते थे और एक वीक स्पॉट ढूंढते थे
ڈیفینس لائن میں اور اس ویک اسپاٹ کو وہ پرفوریٹ کرتے تھے, اور جب وہ بریچ ہو جاتا تھا تو اس کے بعد پھر پاکٹس کریٹ کرتے تھے اپنے اینیمی کی, اور اس کے بعد ایک ایک کر کے انہیں مارتے تھے. تو ایگزیکٹلی یہی ہوا کہ اس زمانے میں جو خالد بن ولید رضی اللہ عنہ تھے, جو کہ مسلمانوں کے سپہ سالار تھے, وہ عربی گھوڑے تھے ان کے پاس کیولری بہت تیز تھی, اور وہ پیچھے رہتے تھے, اور جیسے ہی وہ دیکھتے تھے کہ کوئی ویک اوپننگ آ گئی ہے تو وہ تیزی سے وہاں پہ گھوڑوں سے اٹیک کرتے تھے اور وہاں پہ وہ اوپننگ کریٹ کرتے تھے. پھر جب وہ اوپننگ کریٹ ہو جاتی تھی پھر وہاں سے وہ پش مارتے تھے, اور پھر جیسے ہی وہ پش لگ جاتا تھا تو پوری آرمی کی ڈیفینس لائن ٹوٹتی تھی. اور یہ ایک دفعہ نہیں, انہوں نے آلموسٹ ہر ریپیٹیٹیو یہ وار اسٹریٹجی انہوں نے یوز کی ہے. تو وہ جو ٹیکٹس انہوں نے جو یوز کی وہ نیو تھیں, وہ سسنید و بیزنٹینز کے لیے نیو تھیں. اب ہوا یہ کہ جب انہوں نے وار ٹیکٹس یوز کی تو اس کی وجہ سے وہ جب جیتنا شروع ہو گئے, اور جب وہ علاقے جیتنا شروع ہو گئے تو مسلمان جب کانکرس کر لیتے تھے تو اس کے بعد پھر مسلمانوں کو اوبویسلی وہ تھا سلوک ایسا ہوتا تھا زیادہ تر, کیونکہ وہ ایکوالٹی میں بلیو رکھتے تھے. حضرت عمر رضی اللہ عنہ کا تو بڑا مشہور واقعہ جو میں پچھلے ایپیسوڈ میں بتا بھی چکا ہوں کہ انہوں نے کرسچنس کو کہا کہ جی تم لوگ بالکل آزاد ہو جب فلسطین کانکر کیا. تو خیر اب آپ یہ دیکھیں کہ جو ملٹری اسٹریٹجی جو کہ سب سے زیادہ مانی جاتی ہے, اور ہم لوگ کہتے ہیں کہ جی اللہ تعالیٰ کی نصرت آئی اور یہ وہ, جو اسکالرز ہیں ان کا ویو تھوڑا ڈفرینٹ ہے. وہ یہ نہیں کہتے کہ جی ملٹری تھیوری یہ ہے کہ لوگ تلوار گردن پہ رکھتے تھے اور لوگوں کو مسلمان کرتے تھے. ان کی ہے کہ نہیں, ایکچولی ایسا نہیں تھا. وہ ایسا تھا کہ یہ دو امپائر آلریڈی کمزور ہو گئے, پھر ان پہ تعاون آ گیا, پھر تیسرے نمبر میں مسلمان بہتر اسٹریٹجیز بنانے میں کامیاب ہو گئے. تو وہ اس کو اس طرح ایکسپلین کرتے ہیں. اب عموماً ہم لوگ جب کہیں, عموماً جو عام مسلمان ہیں ان کا یہی ہے کہ جی وہ کہتے ہیں کہ جی یہ تو سمپلی اوور سمپلیفیکیشن ہے. ایسی ہے نہیں ہے. جب آپ یہ کتاب پڑھیں گے تو آپ کو پتہ چلے گا کہ وہ کتنی ڈیٹیل میں گئے ہوئے ہیں اور کتنے ہسٹوریکل ریکارڈز انہوں نے بتائے ہوئے ہیں, اور زیادہ تر جو انہوں نے چیزیں ریفرنس کی ہوئی ہیں وہ مسلمانوں کی ہی ہیں. ابن اسحاق جو مسلمانوں کے پہلے ہسٹورین ہیں جنہوں نے ایکچولی پہلی سیرت النبی جو کتاب لکھی تھی, ان کے بھی ریفرنسز اندر کتاب میں موجود ہیں. تو اس وجہ سے جب یہ آپ کتاب پڑھیں گے اور جب اس تھیوری کو آپ ڈیٹیل میں پڑھیں گے تو آپ کو پتہ چلے گا ہاں یہ سینس بنتی ہے. تو خیر یہ ایک تھیوری ایسی ہے جو کہ وائڈلی ایکسیپٹیڈ ہے, اور لوگ اس کو مانتے ہیں کہ جی ملٹری تھیوری جو ہے یہ شاید بہت بڑی وجہ تھی. میں پرسنلی ملٹری تھیوری کی بجائے میں پولیٹیکل تھیوری میں زیادہ بلیو رکھتا ہوں, جو کہ ایپیسوڈ 2 میں نے بتائی ہے. اور اس کی وجہ یہ ہے کہ میرا ماننا ہے کہ آپ ملٹری کانکویسٹ کر بھی لیں, جب تک جو لوگ ہیں وہ آپ کے ساتھ نہیں ہیں, الائنڈ نہیں ہیں, آپ ان کا مذہب چینج نہیں کر سکتے, آپ اسلام میں بدل نہیں سکتے. اگر آپ نے ملٹری کانکویسٹ کر بھی لی, کل کو وہ آپ کے خلاف ریولٹ کر دیں, اور ریولٹس ہوتے تھے بڑے آسانی سے ہو جاتے تھے اس زمانے میں, تو آپ ختم ہو جاتے ہیں. لیکن مسلمان پولیٹیکلی ان کے ساتھ الائنڈ تھے کہ جب ان کو نظر آیا کہ ایک ایسا مذہب آیا جو کہ آئیڈیالوجیکلی جن چیزوں کو ہم مانتے ہیں, زوروسٹرینز, کرسچینٹی, جودیزم, ان کے جو کانسیپٹس ہیں ان سب کے بالکل ایگزیکٹلی مسلمانوں کے ساتھ الائنڈ ہے. تو انہوں نے کہا کہ جب کانسیپٹ ہی صرف کانسیپٹ سارے سیم ہے, صرف ناموں کا فرق ہے, ہورا مزدہ, اللہ, یاوا, گاڈ, صرف انہی ناموں کا فرق ہے, تو پھر وائی ناٹ ایکسیپٹ اسلام. میں بذات خود پرسنلی میں پولیٹیکل تھیوری میں زیادہ بلیو رکھتا ہوں ملٹری تھیوری کی بجائے. لیکن not to say کہ ملٹری تھیوری غلط ہے. I just believe کہ if I have to put a hierarchy or put a weightage, so I put probably 50% on political theory, 40% on military and 10% on moral decay theory. تو خیر with this, on this note, I will end this series. I hope you like this podcast, this series on scholarly view on the spread of Islam. I do know کہ there is one more theory جو کہ economic theory ہے جو کہ میں نے miss کر دی ہے, but it is very insignificant. If you have any other comment to make, if you believe there is another school of thought which explains the quick spread of Islam, let us know. The comments are open, the email is open, and if you think there is something which you do not like it, please let us know and we are happy to be corrected on that.